शर्म व हया उतार कर फेंक दी इस कौम को। इतनी भी गैरत बाकी नहीं रही कि हम ये देखें कि हम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से। तुम कहते हो कि हम देवबंदी हैं, बरेलवी हैं, हम अंसारी हैं, हम कुरैशी हैं, हम शिया हैं, सुन्नी हैं। मुत्तकी का हिंदुस्तान का दौरा होना ये देवबंदियों के लिए तो ऐसी खुशी की बात है जैसे कि इनका पैगंबर कोई पैदा हुआ हो। हम आका अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम के मिलाद पर जश्न मनाएं, लोग इस्तकबाल करें, नारे लगाएं तो इनको तकलीफ होती है, लेकिन इनका इबलीस आया है तो फिर इनको तकलीफ नहीं हो रही है। इस्तकबाल कर रहे हैं, सजा रहे हैं और एक एक फोटोज, एक एक वीडियोस वहां से निकालकर सोशल मीडिया पर डाल रहे हैं। उलमाए देवबंद से हसद की आग में जलने वाले कुछ रजाखानी यहाँ तक कह गए कि मौलाना आमिर खान मुत्तकी साहब जब देवबंद तशरीफ लाए हैं तो देवबंदी ऐसे खुश हैं जैसे कि उनका कोई पैगंबर पैदा हो गया हो। साथ में ये भी कहा कि हम यानी कि रजाखानी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मीलाद मनाएं, जश्न मनाएं, इस्तकबाल करें तो इन देवबंदियों को तकलीफ होती है, लेकिन आज उनका इबलीस आया है, आमिर खान मुत्तकी आया है तो इनको तकलीफ नहीं हो रही है, इस्तकबाल कर। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप हजरात खैरियत से होंगे। आज हम आपको दिखाने वाले हैं शाही इमाम पंजाब मौलाना उस्मान लुधियानवी साहब का बयान कि जब अफ़गानिस्तान के मेहमान दारुल उलूम देवबंद आए तो कुछ मुसलमान आपस में ही लड़ने लगे, तो उन पर शाही इमाम साहब का क्या रिएक्शन है, तो आइए आप हजरात को दिखाते हैं। मैं पूछना चाहता हूँ देवबंदियों से भी, बरेलवियों से भी, दोनों से, कितने साल हुए तुम्हारे वजूद को? किसी का कोई मैं बेइज्जती करने का इरादा नहीं, मैं पूछना चाहता हूं आखिर कितने साल से तुम वजूद में हो? बताओ तो सही, तुम्हारा बाप कितने साल पहले इस्लाम को लाया, उसका बाप कितने साल हो गए? अगर तुम्हारी तारीख उठाकर देखने लगूंगा ना एक आम मुसलमान की तरह तो 100 साल, 70 साल, 110 साल, 120 साल के बाद तुम्हारी तारीख दम तोड़ जाएगी। दुनिया की तारीख पर कोई देवबंदी बरेलवी नजर नहीं आता है। और रसूलुल्लाह का दीन मोहम्मदुर रसूलुल्लाह से जारी है, तुमसे पहले भी इस्लाम कायम था। और याद रखो तुम्हारी हरकतों के बाद इस्लाम बावजूद तुम्हारी हरकतों के कायम रहेगा। तुम मिट जाओगे, इस्लाम मिटने वाला नहीं। बताया तो सही ना जितनी जमातें हैं, जमातें इस्लामी को पूछो जरा तेरी कितनी तारीख है तुम्हारी? तुम कहते हो हम इस्लाम का डंका बचाएंगे, किस तरह रफा जाहिर करो? अहले हदीसों से पूछो तुम कब पैदा हुए? शियों से पूछो कब आया तुम दुनिया के अंदर वजूद? कब तुमने अपने आप को सुन्नी कहना शुरू किया? इस्लाम के नाम पर घोर तमाशा शुरू कर रखा है। जब कोई मुसलमान किसी गरीब मुसलमान को घेर के भीड़ मारती है, उस वक्त बिलक बिलक के अपने घरों में रोते हो। क्या इस काम के लिए तुम्हें देवबंदी, बरेलवी, अंसारी, शिया और कुरैशी बनाया गया? शर्म व हया उतार कर फेंक दी इस कौम को। इतनी भी गैरत बाकी नहीं रही कि हम ये देखें कि हम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से। तुम कहते हो कि हम देवबंदी हैं, बरेलवी हैं, हम अंसारी हैं, हम कुरैशी हैं, हम शिया हैं, सुन्नी हैं, लेकिन जो पिटाई करने वाला है उसने तो एक दफा नहीं पूछा तबरेज को कि जरा ये तो बता कि तेरा चिल्ला लगाया कि नहीं। उसने नहीं पूछा इनसे कि तू अजमेर शरीफ जाता है कि कलियर शरीफ जाता है। उसने पूछने की कोई जहमत नहीं की कि तू ताजिया निकालता है कि नहीं निकालता है। उसने नहीं इससे एक दफा भी पूछा कि तुम्हारे यहाँ इज्तिमा होते कि नहीं होते, कितनी तस्बीह पढ़ते हो, कितना सवाब तुमको मिलेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने असर मगरिब जंग खंदक में हुक्म फरमाया कि छोड़ दो, कज़ा कर दो। नमाजियों को बताता हूँ जो कहते हैं कि हमारी नमाज न छूट जाए, फरमाया पहले दुश्मन का मुकाबला होगा, बाद में पढ़ो। मैदान बदर में फरमाया कि रोजा तोड़ो, पता है आपको? मैं रोजा तोड़ो, क्यों? इस्लाम बाकी होगा, इस्लाम को मानने वाले बाकी होंगे।
یہ اگر قائم رہیں گے تو یہ مسجدیں آباد ہوں گی, لوگوں کے درمیان دکھ درد ان کا بانٹیں گے. اگر ان کا وجود ختم ہو جائے گا تو پھر یہ تسبیحات, یہ سجدے, یہ کس نے کرنے ہیں؟ یہ جتنے لیڈر بنے پھرتے ہیں فیس بک یہ بھی کہ جی قوم کو جوڑنے کی بات کریں گے, جوڑنے کی بات کریں گے. ان سب کو بولو ایک جگہ آگے اکٹھے ہو کے بیٹھ جاؤ, ذرا کوئی بات کرنی ہے تو سارے کہیں گے نہیں جی پردھان کون ہوگا پہلے یہ بتاؤ. قبرستانوں میں نا پردھان بنا دیا جائے گا, وہاں نا پردھانیاں شروع کروا دی جائیں. پردھان کون ہوگا جی؟ لوگ اپنے امیر کو امیر نہیں مانتے. ہر بندہ چاہتا ہے کہ میرے مزاج کے مطابق سسٹم کو چلنا چاہیے. جب تک اپنے دین کے مزاج کو شامل نہیں کریں گے اپنے درمیان, کوئی بھی سسٹم کامیاب نہیں ہو سکتا. جس دن ہلاکو خان نے بغداد کے اوپر حملہ کیا, یہ بریلوی اور دیوبندی دونوں وہ اس وقت کے جن کو شافعی اور حنبلی سمجھ لیجیے, تو بغداد کے ایک چوراہے پر آدھے لوگ اس طرف کھڑے اور آدھے لوگ اس طرف کھڑے. اس بات پر بحث ہو رہی کہ نماز میں رفع دین ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے. رفع دین کہتے ہیں 2 ہاتھ اٹھانے رکوع سے پہلے. تو ایک مجاہد گیا, اس نے جا کے بتایا کہ ہلاکوں نے حملہ کر دیا ہے تتاریوں نے, اور لاکھوں فوجیں باہر کھڑی ہیں, دروازہ توڑ رہی ہیں. تو اس وقت کے ایسے ہی بدبخت مولوی سرکاری کہنے لگے نہیں, پہلے اس بات کا تو فیصلہ ہو جائے کہ ہم سنی ہیں کہ دیوبندی ہیں. پہلے یہ فیصلہ تو کر لو کہ ہم کون ہیں. ہم تبلیغی جماعت والے ہیں, جماعت اسلامی والے ہیں, سنی ہیں, بریلوی ہیں, انصاری ہیں, پٹھان ہیں, قریشی ہیں, کیا اس بات کا تو فیصلہ ہو جائے گا. آپ اگر ابن بطوطہ کو پڑھیں گے, ابن خلدون کی تاریخ اگر کبھی آپ اٹھائیں گے, تو مفسرین نے لکھا ہے کہ بغداد کی گلی کوچوں میں جب تاتاریوں کے فوجی فتح حاصل کرنے کے بعد چل رہے تھے, ان کے گھوڑوں کی جو پونچھیں ہیں یعنی پیر جو ہیں گھوڑوں کے, وہ خون میں ڈوبے ہوئے تھے. اتنا خون گلی کوچوں کے اندر بہایا گیا تھا ایک دن. کیوں؟ کیونکہ یہ آپس میں ان میں اتفاق نہیں. دنیا میں مذاہب کی لڑائی نہیں ہے, عقائد کی لڑائی. دنیا میں کمزور اور طاقتور کے درمیان ایک جنگ ہے پوری دنیا میں, گھر سے لے کر حکمرانوں کے ایوانوں تک. تبھی تو رسول اللہ نے کہا کہ اللہ کریم کو کمزور مومن کی بنسبت طاقتور مومن پسند. رسول اللہ نے کہا اللہ کو کمزور مومن کی بنسبت طاقتور مومن. دنیا کو کون لوگ پسند ہیں؟ آپ بتائیے, دنیا میں زیادہ لوگ کس کو پسند کرتے ہیں؟ چاہے ہندوستان ہو یا امریکہ ہو, جاپان ہو یا فرانس ہو, چائنا ہو یا ٹوکیو, لوگ اس کو پسند کرتے ہیں جو زیادہ طاقتور ہے. لوگ اس کو پسند کرتے ہیں جو اقتدار میں ہوتا ہے. جسمانی طور پر بھی لوگ اس کو پسند کرتے ہیں جس میں طاقت زیادہ ہوتی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کمزور لوگوں کو ہی تو اٹھایا کہ تم طاقتور کے مقابلے میں کھڑے ہو جاؤ تاکہ تم پر ظلم نہ ہو. تو اس لیے یہ جو گورکھ دھندا شروع کر رکھا ہے, اس کو بند کیجیے. کون سا ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے والا, برادری کے نام پر, مسلک کے نام پر ایک دوسرے کو ذلیل کرنے کا یہ جو دھندا شروع کر رکھا ہے, جس میں سوائے آدھا کلو 2 کلو حلوے کے کچھ حاصل نہیں ہوگا, ان کو اس دھندے کو بند کیجیے. یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ ان قوموں کی حالت نہیں بدلتا جو اپنی حالت خود نہیں بدلنا چاہتے. اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتے ہیں جو اپنی حالت خود بدلنا چاہتے ہیں. اللہ کریم جو ہے بلا شبہ اللہ کا پسندیدہ دین اسلام ہے,
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، لیکن اہل ایمان اگر اس کے اوپر کاربند نہیں ہوں گے تو اللہ کی مدد نہیں آئے گی۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنا وتیرہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق کریں گے انشاءاللہ۔ دعا کیجیے۔ دوستو آپ حضرات نے شاہ امام صاحب کا بیان سن ہی لیا ہے، تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور کومنٹ میں اپنی رائے ضرور بتائیں، اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے پاس ضرور شیئر کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ طالبان کون ہیں اور لوگ ان کے بارے میں کیا کچھ سوچتے ہیں۔